Assalamu alaikum students. Today we are going to study social studies class 6 section 2 history chapter number 16 early Pakistan. Let's start. For thousands of years different races have fought through the Khyber and Bolan passes. हज़ारों साल मुख्तलिफ़ किस्म की नस्लें या मुख्तलिफ़ नस्ल के लोग खैबर और बोलान पास से आते रहे या दाखिल होते रहे स्पेशली फ्राम सेंट्रल एशिया, खसूसन सेंट्रल एशिया से इनटू द नॉर्दर्न पार्ट ऑफ द सब कॉन्टिनेंट, बड़े सगीर के शुमाली इलाकों में। हज़ारों सालों तक मुख्तलिफ़ नस्लों के लोग खैबर और बोलान पास से खसूसन सेंट्रल एशिया से इस बरसगीर के शुमाली इलाकों में आते रहे। विद अ गुड फार्म लैंड, एक अच्छी खेती बाड़ी वाली ज़मीन, प्लेंटी ऑफ वाटर, बहुत ज़्यादा पानी, एंड इन पास्ट और पास्ट टाइम और पुराने वक्त में मैनी फॉरेस्ट्स, बहुत से जंगलात। इट मस्ट हैव सीम्ड अ वंडरफुल प्लेस आफ्टर द ड्राई प्लेन्स ऑफ देयर होमलैंड, उनके वतन की जो खुश्क मैदान थे उसकी निस्बत ये जगह एक हैरान कुन जगह होगी उनके लिए। एज वेल एज प्लेंटी ऑफ वुड, और इसी तरह बहुत ज़्यादा मिकदार में खुराक भी। देयर वाज गोल्ड एंड सिल्वर, बहुत ज़्यादा खुराक के साथ साथ सोना और चांदी भी था। सम इन्वेडर्स केम टू रेड फॉर ट्रेयर्स, कुछ हमला आवर ख़जाने पे छापा मारने के लिए आते या छापा मारने आए। एंड टू टेक प्रिजनर्स फॉर स्लेव्स, और कैदियों को अपना ग़ुलाम बनाने। कुछ हमला आवर यहाँ पे मौजूद ख़जाने पे छापा मारने और कैदियों को अपना ग़ुलाम बनाने आए। अदर्स केम टू कॉन्कर एंड स्टे, और कुछ दूसरे यहाँ पे फतह करने और रहने के लिए आए। मैनी ऑफ दीज इन्वेडर्स, इनमें से बहुत से जो हमला आवर थे, कॉन्कर जो फतह याब हुए, और रेडर या जो छापा मारने वाले थे, सेटल डाउन स्पेशली इन द नॉर्थ वेस्ट वेयर पाकिस्तान इज़ नाउ। ठीक है, बहुत से हमला आवर या फतह होने वाले या फतह याब या छापा मारने वाले वो खसूसी तौर पर नॉर्थ वेस्ट शुमाल मगरबी हिस्सों में आगे रहने लग गए, खसूसन जो इस वक्त पाकिस्तान में हिस्सा शामिल है। ठीक है, जो इस वक्त पाकिस्तान का इलाका है, इन इलाकों में आके ये लोग आके रहने लगे। एंड हैव एडिड अ वाइड रेंज ऑफ रेसेस, लैंग्वेजेस एंड कस्टम्स टू आवर कंट्री, और इन्होंने हमारे मुल्क की नस्लों, ज़ुबानों और रवायात में बहुत ज़्यादा इजाफा किया। ठीक है, नेक्स्ट इज मोहनजोदड़ो एंड द इंडस वैली सिविलाइजेशन। मोहनजोदड़ो और वादी सिंध की तहजीब। अबाउट 4500 ईयर्स अगो, तकरीबन 4500 साल पहले, देर वाज अ मिस्टीरियस एंड वेरी सिविलाइज स्टेट इन द इंडस वैली। 4500 साल पहले एक पुरअसरार और बहुत ही महज़ब रियासत थी वादी सिंध में। इट स्ट्रेच्ड ओवर आलमोस्ट ऑल ऑफ व्हाट इज़ नाउ पाकिस्तान, और ये इस पूरे इलाके में फैला हुआ था जिसमें इस वक्त पाकिस्तान का इलाका सारा शामिल है। ठीक है, एंड ईस्टवर्ड टू दिल्ली, और मशरक़ की तरफ ये दिल्ली तक फैला हुआ था। ये जितनी भी रियासत थी, स्टेट थी, सिविलाइज स्टेट थी, ये इस पूरे इलाके में फैली हुई थी जो इस वक्त पाकिस्तान में शामिल है, और मशरक़ की तरफ ये दिल्ली तक रियासत कायम थी। द रिमेन्स ऑफ टू ग्रेट सिटीज़, मोहनजोदड़ो एंड हड़प्पा। मोहनजोदड़ो और हड़प्पा जो बड़े दो अजीम शहर हैं, उनकी जो बाकियात हैं, एज वेल एज हंड्रेड्स ऑफ विलेजेस, और इसके अलावा बहुत से हज़ारों गांव हैव बीन डिस्कवर्ड, उनको दरियाफ्त किया जा चुका है। मोहनजोदड़ो और हड़प्पा जो कि बहुत अजीम शहर थे, उनकी बाकियात और इसके अलावा हज़ारों की तादाद में जो गांव हैं, उनको दरियाफ्त किया जा चुका है। द पीपल पॉपुलेटिंग दीज विलेजेस वर कॉल्ड द्रविडियंस, और वो लोग जो यहाँ पे आके आबादी में इजाफा करते थे, उन लोगों को द्रविडियंस कहा जाता है। एंड सीम्स टू हैव बीन मोर सिविलाइज्ड
دین اینی ادر پیپل ان دا ورلڈ ایٹ دا ٹائم، اور اس وقت پوری دنیا میں سب سے زیادہ مہذب لوگ وہی معلوم ہوتے ہیں۔ موئنجو داڑو واز اباؤٹ 7 کلومیٹرز آل اراؤنڈ، موئنجو داڑو تقریباً 7 کلومیٹر تک ہے، ود اٹس مین اسٹریٹس 9 میٹرز وائڈ، اور جس میں ان کی جو مین گلیاں ہیں جو کہ 9 میٹر تک چوڑی ہیں، بٹوین دیز رین اسمالر اسٹریٹس، اور ان میں جو چھوٹی گلیاں بھی ہیں، آفن ود زی بینڈ ان دیم، جن کی شکل زی کی طرح ہوتی ہے، ٹھیک ہے، مطلب اگر ایک گلی ایسی ہے تو دوسری اس طرح اور اس طرح۔ کین یو تھنک آف اینی ریزن وائی دیز روڈس ہیڈ شارپ کارنرز ان دیم؟ دا ہاؤسز ور میڈ آف مڈ برکس، جو گھر تھے وہ مٹی کی اینٹوں سے بنے ہوتے، اینڈ آفن ہیڈ رومز، اور عموماً ان کے کمرے ہوتے، آن دا اپر لیول، اوپر کی سطح پر، ٹھیک ہے، اور ان کے جو کمرے ہوتے ہیں وہ اوپر کی سطح پہ ہوتے، وچ از ویری ان یوزول انڈیڈ، جو کہ بے شک ایک غیر معمولی چیز ہے، ان سچ ارلی بلڈنگس، بہت شروع کی تعمیرات میں اوپر کے درجے پہ جو کمرے ہونا ایک غیر معمولی چیز ہے۔ ریچر ہاؤسز ہیڈ باتھ رومز ود باتھس میڈ آف کلے، امیر لوگوں کے گھروں میں باتھ روم بھی ہوتے تھے جہاں پہ نہایا جاتا تھا، اور وہ کلے سے بنے ہوتے، مٹی سے بنے ہوتے، اینڈ لائنڈ ود تار ٹو میک دیم واٹر پروف، تار ایک کیمیکل ہے اور ان کو واٹر پروف بنانے کے لیے اس کے اوپر تار سے لائننگ کی جاتی تھی۔ دے آلسو ہیڈ سمپل ٹوائلٹس، اور ان کے سادہ ٹوائلٹ بھی ہوتے، دیز ایمپٹیڈ انٹو کورڈ ڈرینس، جو کہ کور کیے ہوئی نالیوں میں جا کے خالی ہوتے، وچ رین ڈاؤن دا سینٹر آف دا مین اسٹریٹس، اور وہ جو نالیاں تھیں وہ مین اسٹریٹ میں جا کے کھلتی تھی، ان میں چلتی تھی۔ ان دی سینٹر آف دا سٹی واز این آرٹیفیشل ہل میڈ آف مڈ برکس، شہر کے درمیان میں ایک مصنوعی پہاڑی بنائی جاتی یا پہاڑی تھی جو کہ مڈ برک سے، مٹی کی اینٹوں سے بنی ہوتی۔ ہیئر وار دا موسٹ امپورٹنٹ بلڈنگس، اور یہاں بہت اہم عمارتیں ہوتی، دا مین ون بینگ آ ہیوج باتھ ود اسٹیپس لیڈنگ ٹو اٹ، جو ان میں سے ایک اہم تھی وہ ایک بہت بڑا باتھ تھا جس کے اندر سیڑھیاں لگی ہوتی تھی۔ اٹ may have been part of a temple، شاید وہ کسی مندر کا ایک حصہ تھی۔ The people had to bath in it before going in for religious ceremonies، شاید یہاں پہ لوگ سب سے پہلے بات کرتے، نہاتے اپنی مذہبی رسومات کو ادا کرنے سے پہلے، شاید یہاں لوگ مذہبی رسومات کو ادا کرنے سے پہلے یہاں نہایا کرتے۔ There are the remains of a huge hall with many pillars، یہاں پہ بہت بڑے ہال کی بھی باقیات ہیں جس میں بہت بڑے بڑے پلر تھے۔ And archaeologists think this may have been some kind of parliament or government building، اور جو آثار قدیمہ کے ماہر ہیں وہ سوچتے ہیں کہ شاید یہ کسی پارلیمنٹ کا حصہ ہے یا پھر کوئی حکومتی بلڈنگ تھی، عمارت تھی۔ No sign of a palace has ever been discovered، محل، کسی بھی قسم کے محل کے کوئی آثار نہیں ملتے یا اس کو دریافت نہیں کیا گیا۔ And we believe the whole of the Indus Empire was ruled by priests، اور ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ شاید جو پوری انڈس امپائر ہے، سندھ کی جو سلطنت ہے، اس پہ پجاریوں کی حکومت تھی، وہ رول کرتے تھے، ٹھیک ہے، پجاری حکومت کرتے تھے۔ ادر سٹیز ور بلڈ آن سملر لائنس ٹو موئنجو داڑو بٹ ور اسمالر، دوسرے شہر بھی موئنجو داڑو کی طرز کے ہی بنے ہوئے تھے لیکن وہ چھوٹے ہیں، مطلب کہ وہ سائز میں چھوٹے ہیں لیکن ان کا طرز اسی طرح کا ہے جس طرح کہ موئنجو داڑو کا شہر بنا ہوا ہے۔ آج کے لیے ہم لوگ اپنا لیسن یہاں تک ہی رکھیں گے، نیکسٹ جو باقی ہے وہ ہم اپنی اگلی ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ ایز یو کین سی ہیئر دس از اے پکچر آف دس از دا گریٹ باتھ اینڈ موئنجو داڑو ایز اٹ از ٹوڈے۔
It is 12 meters long and 7 meters wide. It may have been used for religious purposes at the back or smaller rooms, each with a pool of its own. These may have been for the priests. Yes, you can see here. ٹھیک ہے، آج کے لیے اتنا ہی لیسن ہوگا. اللہ حافظ.